बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सदर मुमलिकत ने पीडीएम को बड़ा झटका दे दिया है। आपको तफसीलात बताता हूँ। पीडीएम इस झटके के जवाब में सदर मुमलिकत के खिलाफ एक कानून साजी लाने जा रही है। आपको उससे भी आगाह करता हूँ। लेकिन सबसे पहले ये जो बड़ी बढ़ के मार रहे हैं, कभी रेजोल्यूशन पास करते हैं, कभी कहते हैं हम फैसला तस्लीम नहीं करेंगे, कभी कहते हैं चीफ जस्टिस मुस्ताफ़ी हों। बाय द वे प्रेशर बहुत है चीफ जस्टिस पे और खदशे बहुत ज़्यादा बढ़ रहे हैं। लेकिन पहले एक खबर आती है कि वजारत खजाना ने 10 अरब रुपए इलेक्शन कमीशन को जारी कर दिए हैं। सूबे पंजाब में आम इंतखाबात के लिए वजारत खजाना की जानिब से फंड्स जारी कर दिए गए हैं। इलेक्शन कमीशन ज़राए के मुताबिक इलेक्शन कमीशन को वजारत खजाना ने 10 अरब रुपए जारी किए। तफसीलात बताने के लिए हमारे साथ आतिफ भट्ट मौजूद हैं। आतिफ भट्ट, बताइएगा इस हवाले से। 10 अरब रुपए पंजाब के इंतखाबात के लिए जारी कर दिए गए हैं वजारत खजाना की तरफ से। ARY पे भी खबर चली है। इलेक्शन कमीशन को पंजाब के असम्बली इंतखाबात के लिए वजारत खजाना ने फंड जारी कर दिए। ये खबर तकरीबन 2 घंटे चलती रहती है, फिर इसके बाद तरदीद आ जाती है कि कोई पैसे जारी नहीं किए, बल्कि कोई सर्कुलेशन समरी के जरिए पैसे देने पड़ेंगे, तो मंडे को पता चलेगा। मंडे को भी अगर ये पैसे नहीं देते तो फिर 11 तारीख को यानी ट्यूसडे को इलेक्शन कमीशन रिपोर्ट जमा कराएगा सुप्रीम कोर्ट में, और उसके बाद तौहीन अदालत की कार्रवाई सेक्रेटरी खजाना और वजीर खजाना के खिलाफ होगी। यानी इसहाक डार और उनके नीचे जो सेक्रेटरी खजाना है उनके ऊपर तौहीन अदालत लगाई जाएगी। तो हालात किस तरफ जा रहे हैं यह हमें अगले 2 दिन में पता चल जाएगा। ये सिर्फ सिक्योरिटी का इशू और उसके बाद कोई ऐसी कानून साजियां करना चाहते हैं, बेंच फिक्सिंग करना चाहते हैं जिससे ये इलेक्शन डिले करवा सकें। मैं आपको दिखाता हूं कि इन्होंने सदर मुमलिकत के विंग्स क्लिप करने के लिए क्या किया। इससे पहले फवाद चौधरी ने इस खदशे का इजहार किया, फिर मैं आपको दिखाता हूं कि हुकूमत कानून साजी को चंद लोगों की ख्वाहिश के ताबे न करे। सुप्रीम कोर्ट के रूल्स में तरमीम की कोशिश के बाद अब इलेक्शन एक्ट में तरमीम के जरिए सदर मुमलिकत के इख्तियारात में कमी अहमकाना कानून साजी है। आप सांस लें, सोचें और अपनी सियासत में तरमीम करें। ऐसी जल्दी में तरमीम कोई नहीं मानेगा। ये कौन सी तरमीम करने लगे हैं, मैं आपको बताता हूँ। नोटिफिकेशन ऑफ इलेक्शन प्रोग्राम, ये इलेक्शन एक्ट 2017 की शिक नंबर 57 है। शिक नंबर 57 एक कहती है द प्रेसिडेंट शैल अनाउंस द डेट और डेट्स ऑफ द जनरल इलेक्शंस आफ्टर कंसल्टेशन विद द कमीशन। यानी प्रेसिडेंट इलेक्शन या इलेक्शंस की डेट अनाउंस करेंगे इलेक्शन कमीशन के साथ कंसल्ट करके। इस शिक को खत्म करने जा रहे हैं, प्रेसिडेंट की ये ताकत लेने जा रहे हैं। पीडीएम ने फैसला कर लिया है कि हम सदर से ये ताकत ले लेंगे और कोशिश इनकी ये होगी कि ये तरमीम पीछे से लागू कर दें ताकि सदर ने जो तारीख दी है वो नाफिजुल अमल ना रहे। क्योंकि मैं आपको स्कीम ऑफ थिंग्स बता देता हूं, अगर तो सुप्रीम कोर्ट का फैसला ये नहीं मानते, ये 3-4 का है जी फैसला, या फुल कोर्ट बनता है। जितने भी डिसेंटिंग जजेस हैं सब ने कहा है कि जो लाहौर हाई कोर्ट का फैसला है ना कि 90 दिन में इलेक्शन करवाओ, वो सुप्रीम कोर्ट के समोटो से पहले का फैसला है, वो नाफिजुल अमल है। और उससे पहले सदर मुमलिकत ने 9 अप्रैल की तारीख दे दी थी इलेक्शन की। अगर सुप्रीम कोर्ट का फैसला बीच में से आप निकाल दें तो इलेक्शन 9 अप्रैल को करवाने पड़ेंगे दोनों सूबों में। क्या ये करवाएंगे? फिर सुन ले मेरी बात, अगर कोई भी हुक्म इम्तनाई नहीं है, कोई रुकावट नहीं है, कोई सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज नहीं है, कोई हाई कोर्ट में चैलेंज नहीं है, सदर ने जो तारीख दी है वो भी हुकूमत ने चैलेंज नहीं की हुई कहीं, और हाई कोर्ट अपने फैसले सुना चुके हैं कि 90 रोज में इलेक्शन होने हैं, तो 9 अप्रैल को सदर ने जो तारीख दी थी उस पर इलेक्शन करवाने पड़ेंगे। कितने दिन रह गए हैं? 1 दिन। ये करवा सकते हैं? नहीं, ये पीछे नहीं जा सकेंगे। लेकिन कोशिश इनकी है कि ये पीछे जाके और सब कुछ खत्म कर दें, और उसके बाद सदर की ताकत ही नहीं होगी तो वो डेट नहीं देंगे, गवर्नर हमारे अपने, ये लटका रहेगा मसला। ऐसे नहीं होगा। सुप्रीम कोर्ट एक नया बेंच बना सकती है और उसके बाद फैसला दे सकती है कि इलेक्शन की जो डेट्स दे दी गई हैं यही होंगी, या इलेक्शन की तारीख ये बंदा दे सकता है। वो क्लियर हो जाएगा मसला। लेकिन ये कोशिश करने लगे हैं कि सदर से ये ताकत ले लें। तो ये आपके सामने मैंने रख दिया। अब आते हैं कि सदर मुमलिकत ने इनके विंग्स कैसे क्लिप किए हैं, वो मैं आपको भी पढ़ के सुनाता हूं। तो सदर मुमलिकत ने लिखा है कि बादी नजर में यह बिल पार्लियामेंट के इख्तियार से बाहर है। बिल कानूनी तौर पर मसनूई और नाकाफी होने पर अदालत में चैलेंज किया जा सकता है। यह बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है। क्यों? यह बिल अदालत में स्ट्रेट अवे चैलेंज होगा। या तो ये चैलेंज होगा या अब दोबारा ये जॉइंट सेशन बुला के बिल को पास करेंगे जो 10 दिन बाद नाफिजुल अमल हो जाएगा। तो उससे पहले सदर मुमलिकत के पास आना तो है, इसने दस्तखत होते हैं या नहीं, बिल नाफिज हो जाएगा 10 दिन बाद। लेकिन सदर हो सकता है कि फिर इस बिल को उठा के, क्योंकि ये कानून बन गया एक लिहाज से जब जॉइंट पार्लियामेंट, इस बिल को उठा के या भेज दें सुप्रीम कोर्ट को, या कोई प्राइवेट शहरी वो कह दे कि अब तो ये बिल बन गया है,
اب تو یہ نافذ ہو جائے گا، تو اس قانون کے بارے میں آپ تشریح کر دیں کہ نافذ ہونے سے پہلے کہ یہ آئین سے متصادم تو نہیں ہے، تو اب آگے پڑھتے ہیں۔ میرے خیال میں اس بل کی درستگی کے بارے میں جانچ پڑتال پورا کرنے کے لیے دوبارہ غور کرنے کے لیے واپس کرنا مناسب ہے۔ آئین سپریم کورٹ کو اپیلی ایڈوائزری ریویو اور ابتدائی اختیار سماعت سے نوازتا ہے۔ یہ جو اپیل کا حق انہوں نے دیا ہے 1 مہینے کا اور اس سے لے لیا ہے چیف جسٹس سے یا عدالت سے، بلکہ آٹومیٹیکلی قانون کے مطابق دے دیا ہے، اس کے والے سے بھی بات کر رہے ہیں۔ مجوزہ بل آرٹیکل 184(3) عدالت کے ابتدائی اختیار سماعت سے متعلق ہے۔ مجوزہ بل کا مقصد ابتدائی اختیار سماعت استعمال کرنے اور اپیل کرنے کا طریقہ فراہم کرنا ہے۔ یہ خیال قابل تعریف ہو سکتا ہے، مگر کیا اس مقصد کو آئین کی دفعات میں ترمیم کے بغیر حاصل کیا جا سکتا ہے؟ تسلیم شدہ قانون تو یہ ہے کہ آئینی دفعات میں ایک عام قانون سازی کے ذریعے ترمیم نہیں کی جا سکتی۔ آئین ایک اعلیٰ قانون ہے، قوانین کا باپ ہے۔ آئین کوئی عام قانون نہیں بلکہ بنیادی اصولوں، اعلیٰ قانون اور دیگر قوانین سے بالاتر قانون کا مجسمہ ہے۔ آرٹیکل 191 سپریم کورٹ کو عدالتی کارروائی اور طریقہ کار ریگولیٹ کرنے کے لیے قوانین بنانے کا اختیار دیتا ہے۔ آئین کی ان دفعات کے تحت سپریم کورٹ رولز 1980 بنائے گئے، جن کی توثیق خود آئین نے کی۔ سپریم کورٹ رولز 1980 پر سال 1980 سے عمل درآمد کیا جا رہا ہے۔ جانچ شدہ قواعد میں چھیڑ چھاڑ عدالت کی اندرونی کارروائی، خود مختاری اور آزادی میں مداخلت کے مترادف ہو سکتی ہیں۔ ریاست کے 3 ستونوں کے دائر اختیار، طاقت اور کردار کی وضاحت آئین نے ہی کی ہے۔ صدر مملکت آرٹیکل 67 کے تحت پارلیمان کو آئین کے تابع رہتے ہوئے اپنے طریقہ کار اور کاروبار کو منظم کرنے کے لیے قواعد بنانے کا اختیار حاصل ہے، یعنی پارلیمنٹ خود مختار ہے۔ آرٹیکل 191 کے تحت آئین اور قانون کے تابع رہتے ہوئے سپریم کورٹ اپنی کارروائی اور طریقہ کار کو ریگولیٹ کرنے کے قواعد بنا سکتی ہے، یعنی سپریم کورٹ اپنے تئیں خود مختار ہے۔ آرٹیکل 191 سپریم کورٹ کو خود مختاری دیتا ہے، آرٹیکل 67 پارلیمنٹ کو خود مختاری دیتا ہے۔ آرٹیکل 67 اور 91 دونوں اداروں کو اختیار میں مداخلت سے منع کرتے ہیں۔ عدلیہ کی آزادی کو مکمل تحفظ دینے کے لیے آرٹیکل 191 کو دستور میں شامل کیا گیا۔ آرٹیکل 191 کے تحت سپریم کورٹ کو پارلیمنٹ کے قانون سازی کے اختیار سے باہر رکھا گیا۔ پارلیمنٹ کا قانون سازی کا اختیار بھی آئین سے ہی اخذ شدہ ہے۔ آرٹیکل 70 وفاقی قانون سازی کی فہرست میں شامل کسی بھی معاملے پر بل پیش کرنے اور منظوری سے متعلق ہے۔ آرٹیکل 142(a) کے تحت پارلیمنٹ وفاقی قانون سازی کی فہرست میں کسی بھی معاملے پر قانون بنا سکتی ہے۔ 4 شیڈول کے تحت پارلیمنٹ کو سپریم کورٹ کے علاوہ تمام عدالتوں کے دائرہ اختیار اور اختیارات کے حوالے سے قانون سازی کا اختیار ہے۔ 4 شیڈول کے تحت سپریم کورٹ کو خاص طور پر پارلیمان کے قانون سازی کے اختیار سے خارج کیا گیا ہے۔ بل بنیادی طور پر پارلیمنٹ کے دائرہ اختیار سے باہر ہے۔ بل کے ان پہلوؤں پر مناسب غور کرنے کی ضرورت ہے۔ تو ان نٹ شیل یہ بل آئین کے منافی ہے۔ آئین اور اس کے نیچے جو 4 شیڈول ہے وہ بنا ہوا ہے، اس میں آپ سپریم کورٹ کے دائرہ اختیار میں کوئی تبدیلی نہیں کر سکتے۔ پارلیمنٹ کے ذریعے بھی ہائی کورٹ کے کر سکتے ہیں، نچلی عدالت کے کر سکتے ہیں، ریفارمز سپریم کورٹ کے خود ہوگا سارا کچھ، ورنہ آئین میں ترمیم کرنی پڑے گی۔ تو یہ صدر نے واپس بھیج دیا ہے، اور اس کے بعد ہی ظاہر ہے کہ ان کو غصہ آیا اور صدر کے اختیارات کم کرنے کے لیے یہ لوگ اب یہ قانون سازی کا سوچ رہے ہیں، اور ظاہر مزید بھی کوئی یہ شب خون مارنے کا سوچیں گے، کیونکہ ان کو یہ لگتا ہے کہ الیکشن ان کی موت ہے۔ اب ایک جو خطرناک ترین چیز سامنے آئی ہے وہ ہے ٹریبیون کا آرٹیکل۔ ایکسپریس ٹریبیون میں حسنات ملک صاحب جو کورٹ رپورٹر ہیں، جو پی ڈی ایم کے کافی قریبی سمجھے جاتے ہیں، فائز عیسیٰ گروپ کے ہیں، وہ لکھتے ہیں گولہ باری کے باوجود عدلیہ کے ساتھ حکومت کے بیک چینل رابطے بھی چل رہے ہیں معاملات کو سلجھانے کے لیے، اور حکومت سنجیدگی سے تحریک انصاف کے ساتھ ڈائلاگ کرنے کا بھی سوچ رہی ہے، لیکن ایک کابینہ کے ممبر نے ہمیں بتایا ہے، ایکسپریس ٹریبیون یہ کہتا ہے کہ عمران خان کی گارنٹی کون دے گا؟ وہ پہلے بھی پلٹ چکا ہے اپنی باتوں سے، یہ گارنٹی کون دے گا کہ آسان الفاظ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ جب وہ اقتدار میں آئے گا تو ہم سے بدلہ نہیں لے گا۔ اس کو اور زیادہ آسان الفاظ میں آپ کو بتاؤں تو میں نے اس پر ایک ٹویٹ بھی کیا ہے، عمران خان پہ 144 کیس کرنے، قتل کرنے کی کوشش کرنے، اور اس کے بعد اس کے گھر پہ باقاعدہ حملہ آور ہونے کے بعد نون لیگ مذاکرات کے لیے ایک ہی ڈیمانڈ کر رہی ہے کہ عمران خان وعدہ کرے کہ اقتدار میں آ گیا تو ہم سے بدلہ نہیں لے گا۔ مطلب پہلے 144 کیس واپس لے کے بھی یہ مطالبہ کرتے تو سمجھ آتی، لیکن یہ روز نئے جھوٹے کیس بھی بنا رہے ہیں اور ساتھ ہی مطالبہ کر رہے ہیں کہ ہماری ان حرکتوں کا تم نے احتساب نہیں کرنا، ہم سے حساب نہیں لینا۔ اس ٹائم یہ چل رہا ہے۔ ایسی صورتحال میں آپ کو بتاتا ہوں کہ ظاہر ہے عمران خان رات کے لیے بدلہ تو نہیں لیں گے، وہ بار بار کہتے ہیں قانون کی بالادستی ہوگی، یہ ایسے جعلی کیس دہشت گردی کے عمران خان نہیں بنائیں گے۔ عمران خان کہتے ہیں کہ اگر کسی نے کوئی جرم کیا ہوگا، جرم ہوا ہوگا، تو قانون اپنا رستہ خود بنا لے گا۔ ہم کسی پہ دہشت گردی کے جھوٹے کیس، بغاوت کے، غداری کے کیس نہیں بنائیں گے، اور عمران خان نے بنائے بھی نہیں اپنے 3.5 سالوں میں۔ یہ ان لوگوں نے حد کر دی ہے کہ 144 کیس ایک بندے پہ بنا دیے ہیں، یعنی فزیکلی امپاسبل کر دو ایک بندے کو کہ 144 کیس میں کتنی عدالتوں میں بندہ جا سکتا ہے؟ 1 سال چاہیے اتنے کیسوں کو بھگتانے کے لیے، خالی ایک ایک پیشی پہ جانے کے لیے۔
रोज अगर आप एक पेशी पे भी जाएं तो ये जो कर रहे हैं ये सिर्फ प्रेशर डाल रहे हैं और टाइम गुजार रहे हैं। टाइम सितंबर तक है। सितंबर में काजी साहब आ जाएंगे तो फिर सत्ते खैरा हैं, फिर बेंच फिक्सिंग भी होगी, फिर इन्हें कोई एतराज नहीं होगा, फिर समोटोस भी होंगे, फिर इलेक्शन भी 2 साल के लिए डिले होंगे, सब कुछ हो जाएगा। ये टाइम की गेम है सारी। और सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस ये समझ गए थे कि ये टाइम की गेम करके आइन तोड़ना चाह रहे हैं, और फिर आइन टूट गया। अब 90 दिन में इलेक्शन तो नहीं हो सकते ना। 14 अप्रैल को 90 दिन पूरे हो रहे हैं। ये उल्टे भी लटक जाए, अब 14 अप्रैल को तो नहीं, आइन बेसिकली पाकिस्तान में टूट गया है। 90 दिन के बाद मतलब जो केयर टेकर हुकूमत है वो 22 तारीख को 21 या 22 अप्रैल को खत्म हो जाएगी, गैर आईनी हो जाएगी। उसके बाद वो कोई ऑर्डर देंगे वो गैर आईनी होगा। यानी सब कुछ आइन से मावरा चल रहा है, यानी इस मुल्क में आइन मुअत्तल है। वही काम जो मुशर्रफ ने किया था वो ये हुकूमत कर चुकी है। मुशर्रफ को उसमें फांसी सुनाई गई थी और कहा था 3 दिन इसकी लाश लटकी रहे डी चौक में। क्या इनके साथ भी ये होगा या ये लाडले हैं, इन्हें हमेशा की तरह बचाया जाएगा? चीफ जस्टिस के ऊपर बहुत ज्यादा दबाव है। कोशिश ये की जा रही है कि किसी तरीके से चीफ जस्टिस को मुस्ताफी होने पे मजबूर कर दिया जाए। इतलात ये भी आ रही हैं कि वो शदीद तरीन दबाव में हैं भी, लेकिन अभी तक डटे हुए हैं। अगले 2 से 3 दिन बड़े क्रिटिकल हैं। अगर वो डटे रहते हैं और ट्यूसडे तक पैसे नहीं मिलते अगर, और वो कार्रवाई शुरू करते हैं, बड़े ऑर्डर्स जारी करते हैं, तो इससे फिर पता चलेगा कि वो इलेक्शन करवा के दम लेंगे। ये जो मर्जी कर लें। लेकिन अगर खामोशी होती है, जो कि हफ्ता आ रहा है इसमें, तो फिर इसका मतलब है कि दबाव काम कर गया है और बैक डोर से कोई और मामलात चल रहे हैं। ये अब आने वाले दिन हमें बता देंगे। आपसे इंशाल्लाह फिर मुलाकात होती है। अल्लाह पाक आप सबका हामी और नासिर हो। आप सबको सुनने का बहुत बहुत शुक्रिया।